अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को एज़ यूजुअल कनाडा से खुशामदीद कहता हूँ और ये उम्मीद करता हूँ कि मेरे मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन मेरी आज की वीडियो उसी इन्हिमाक के साथ देखेंगे जैसे पहले देखते रहे हैं। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है, मेरी ये आपसे रिक्वेस्ट होती है सबसे पहले कि मेरा जो चैनल है आप और हम, आप उसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया। तो नाज़रीन, आज की जो वीडियो है इंतहाई मुख्तसर सी बनाऊंगा। वजह यह है कि पिछले दिनों जो है बल्कि पिछले दिनों आपने देखा होगा कि जो बाई इलेक्शन है उसकी गहमा गहमी जो है वो चल रही थी, वो आलमोस्ट क्लोज़ हुई उसकी जो कैंपेन थी। और आज जो है संडे का दिन है और आज क्योंकि पाकिस्तान में जो बाई इलेक्शन है पंजाब में सूबाई असेंबली का वो हो रहा है। अब देखना ये है कि रिज़ल्ट सामने क्या आते हैं। हर दोनों पार्टीज़ जो हैं, मेन पार्टीज़ नून लीग और पीटीआई, दोनों की तरफ से जो ना दावे किए जा रहे हैं कि वो ही इलेक्शन जीतेंगे, लेकिन आने वाले जो रिज़ल्ट्स हैं वो हमें पता देंगे कि सूरत हाल क्या है। तो नाज़रीन, जो बात मैंने आपसे करनी है वो है आर्टिकल 6 की। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आर्टिकल 6 जो है वो ट्रेटर के ज़ुमरे में आता है कि मुल्क के साथ जो गद्दारी करता है उस पे आर्टिकल 6 जो है वो लगाया जाता है। इस वक्त जो है जो मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत है उसकी ये कोशिश हो रही है कि जो पीटीआई के चेयरमैन हैं इमरान खान, उन पे आर्टिकल 6 जो है वो लागू किया जाए और किसी तरह से उनको जेल भेज के उनको सज़ा जो है वो दिलवाई जाए। तो नाज़रीन, मेरा कहने का मतलब ये है, जो बात मैंने आपके जहनों में डालनी है, कि अगर एक दफ़ा आपने आर्टिकल 6 को इम्प्लीमेंट कर लिया तो फिर एक पूरी लाइन है, आप पीछे जो है 74 ईयर्स आप पीछे जाएंगे, आपको बेशुमार इसके केसेस मिलेंगे। और आने वाले वक्त में नाज़रीन, ये भी मैं आपको बता दूं कि आने वाले वक्त में यही जो इम्पोर्टेड हुकूमत है और इसके जो मिनिस्टर्स हैं या प्राइम मिनिस्टर जो है या जो भी एडवाइज़र्स हैं या जो कैबिनेट है, ये तमाम जो करता धरता लोग हैं ये भी ग्रिप में आएंगे। कहीं ना कहीं मैं अक्सर ये बात कहता हूँ कि हमारे मुल्क में हर शख्स जो है, जो भी साहिब इक़्तिदार है, साहिब इख्तियार है, वो कहीं ना कहीं से किसी न किसी जुर्म में उससे जुर्म हुआ है, उसने कुछ ना कुछ ऐसा गलत किया है। तो मैं अक्सर ये कहता हूँ कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ पे जितने भी करता धरता लोग हैं वो सारे नंगे हैं उस हमाम में। क्यों कि कभी ये एक पार्टी में आते हैं, कभी ये दूसरी पार्टी में आते हैं। तो मकसद इनका ये होता है अपने सर्वाइवल के लिए, अपनी फैमिली के सर्वाइवल के लिए, आवाम की खिदमत का मकसद नहीं होता। यहाँ पे अगर आर्टिकल 6 आप लगाएंगे तो ना यहाँ पे जनरल बचेंगे, ना यहाँ पे जो है जजेस जो हैं वो बचेंगे और ना ही पॉलिटिशियंस बचेंगे। तो ये इंतहाई ख़तरनाक खेल है जो मौजूदा हुकूमत खेलने जा रही है। बेहतर यही है कि इसे अवॉइड किया जाए। आप किसी भी दानिश्वर को उठा के देख लें, किसी भी सहाफ़ी को, उसके बयान को, उसके तबसरे को उठा के देख लें, आपको यही मिलेगा कि हर शख्स यही कहता है कि ये जो आर्टिकल 6 है इससे अवॉइड करना चाहिए, इससे एहतियात बरतनी चाहिए कि अगर आज इमरान खान पे आपने आर्टिकल 6 लगा के उसे जेल भेज दिया, सज़ा दिलवा दी, तो फिर जो है कोई भी आर्टिकल 6 से बच नहीं सकेगा। नाज़रीन, आपको ये भी मालूम होगा कि मौजूदा हुकूमत जो है उसमें इतना दमखम नहीं है, उसमें इतनी सलाहियत नहीं है कि वो आर्टिकल 6 जो है वो इमरान खान पे लगा सकें। ये पीछे से कहीं ना कहीं से इनकी डोरें हिलाई जाती हैं, इनके जो फैसिलिटेटर्स हैं वो इनको फैसिलिटेट करते हैं, फिर ही ये कोई पेशरफ्त करते हैं। अदरवाइज़ क्योंकि ये हुकूमत लाई गई है, इस
ان لوگوں کو حکومت میں لایا گیا ہے، جس کی وجہ سے ان میں وہ طاقت، وہ صلاحیت اور وہ پاور نہیں ہے کہ یہ اپنے بلبوتے پہ یہ عمران خان کو کٹہرے میں لا سکیں۔ پھر بات یہ بھی ہو جاتی ہے کہ اگر عمران نے آئین شکنی کی ہے تو اس کی سزا جو ہے وہ آرٹیکل 6 تو بنتا ہی نہیں ہے۔ جن لوگوں نے قانون کی دھجیاں بکھیری ہیں، جنہوں نے آئین کو ایبروگیٹ کیا ہے، یہ بات جو ہے ہمارے ملک کے جو صحافی ہیں حامد میر، انہوں نے بھی یہ بات کی ہے کہ جنہوں نے آئین کو ایبروگیٹ کیا ہے سب سے پہلے تو ان کو آرٹیکل 6 کے تحت جو ہے سزا دینی چاہیے۔ وہ سزا کے صحیح مستحق جو ہیں وہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ ان کو کٹہرے میں لایا جائے، چاہے کہ عمران خان کو یا کسی پولیٹیشین کو۔ اس لیے یہ بات بالکل واضح ہے اور روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ اگر ایک دفعہ آرٹیکل 6 کسی پر لگ گیا تو پھر ایک لائن ہے جو لگ جائے گی، اور پھر جو ہے وہ بڑے بڑے لوگ جو اقتدار میں رہ بھی چکے ہیں اور جو اقتدار میں پھر آئیں گے ان پہ بھی یہ آرٹیکل 6 جو ہے لگے گا، اور سب کو پھر پھانسیاں بھی ہوں گی، سزائیں بھی ہوں گی۔ تو پھر ملک میں یہی مار دھاڑ رہے گی، یہی طریقہ چلتا رہے گا، اور عوام جو ہے وہ ہمیشہ جس طرح سے 74 ایئر سے پس رہی ہے اسی طرح سے عوام جو ہے وہ اسی طرح پستی رہے گی، اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا۔ اس لیے بہتر اور مناسب یہ ہے کہ آرٹیکل 6 کو مت چھیڑا جائے۔ یہ ذہن میں نہ رکھا جائے کہ آج عمران خان کے ساتھ دشمنی ہے تو لہٰذا اس کو کٹہرے میں لایا جائے۔ ہو سکتا ہے کہ کل کو اگر عمران خان اقتدار میں آ جاتے ہیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ آپ کو سپیئر کر دے گا؟ کبھی بھی نہیں سپیئر کرے گا۔ تو ناظرین، یہی بات میں پاکستانی عوام کو کہنا چاہتا ہوں کہ حکمرانوں کو عقل کے ناخن لینے چاہیے کہ دشمنی مت پالیں، دشمنی اور نفرتوں کے بیج ملک میں مت بوئیں، عوام الناس کی خدمت کریں۔ اگر بائی الیکشن بھی ہو رہے ہیں تو عزت احترام کے ساتھ جو پارٹی جیتتی ہے اس کو اقتدار کا حق ہے، جو پارٹی ہارتی ہے اس کو اقتدار سے باہر یعنی اپوزیشن میں رہ کے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے ملک کے حالات جو ہیں وہ آنے والے وقت میں کسی حد تک جو ہے وہ مناسب اور بہتر ہو جائیں گے، جو کہ لگتا نہیں ہے۔ جس طرح سے نفرتیں اور قدورتیں آپس میں بن رہی ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ مخالفت بڑھ رہی ہے، لگتا نہیں ہے اب یہ ہر پارٹی کا لیڈر اور ہر پارٹی ایک دوسرے کو مارنا چاہتی ہے، ختم کرنا چاہتی ہے۔ تو اس طرح سے ملک نہیں چلتے۔ تو لہٰذا ویڈیو وائنڈ اپ کرنے سے پہلے جاتے جاتے پھر میں یہی کہوں گا کہ آرٹیکل 6 کو مت چھیڑا جائے۔ اگر آپ آج آرٹیکل 6 کو چھیڑیں گے تو کل کو آپ بھی اس کی گرفت میں آئیں گے۔ تو ناظرین، اس وقت آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو کینیڈا سے اجازت دیجیے اور میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔